एड्रेस करें, बताएं किस शादी इस नंबर से है। नहीं पता। सलाम वालेकुम उस्ताद जी। 18 पढ़नी 18 नंबर हदीस। ये पढ़नी है या पढ़ ली है? जी उस्ताद जी यही पढ़नी है। चलें जी, कौन सुनाएगा? सुनाएगी कोई? नबी हो रही आता हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रिवायत है, ये पढ़नी नहीं थी। काला कुन्ना कऊदन के हम बैठे थे औला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल के इर्द गिर्द, वमाना अबू बकर व उमर, हमारे साथ हस्ते अबू बकर थे हस्ते उमर थे, फी नफरिन एक जमात में, तो कामा रसूलुल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल खड़े हुए, मिन बैना अज़हुरीना हमारे दरमियान से, जब तशरीफ ले गए तो फाअबता अलीना बड़ी देर कर दी, व खशीना हमें डर हुआ कि अन युक्तता अदूनना, कोई दुश्मन जो है हमारी गैर मौजूदगी में जो है कोई तकलीफ ना पहुंचाई जाए, दुश्मन की तरफ से युक्त तथा कि तकलीफ पहुंचाई जाए, दोना ना हमारे अलावा, वफजिया ना हम बड़े परेशान हुए, वकुमना हम खड़े हो गए, वकुन तो अव्वल मम फजिया सबसे ज्यादा मैं पहले घबराया, फखरज तो मैं निकला, अब तक ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तलाश करने लगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हत्ता अतई तो हाई तो अनिल अंसारी, हत्ता कि मैं अंसार के एक बाग के पास आया बनु नजार के, फदुर तो भी मैंने उसका चक्कर लगाया, हल आज तो लहू बाबन कि मिल जाए मुझे कोई दरवाजा, फलम आजी तो मुझे दरवाजा ना मिला, नहीं पाया मैंने दरवाजा, फैजा रबी उन यद खुदू फी जो फी हाई इतिमी खारी जाता, तो मैंने देखा कि एक नाली जो है वो दाखिल हो रही है बाग के अंदर खारिजा के कुएं से एक छोटी सी नहर जो है वो दाखिल हो रहा है बाग में, और अभी जो है अलजदवल, जदवल वही नाली को कहा जाता है। कालफ तफस तो कहते हैं कि मैं सिमटा सिमट कर जो है उसी रास्ते से जहां से नहर वो अंदर से नाली जा रही थी उसी से दाखिल हो गया, फकल दखल तो अला रसूलिल्लाह मैं दाखिल हुआ अल्लाह के रसूल के पास, फकाल अबू हुरैरा, अबू हुरैरा कहते हैं फकुल तो मैंने अल्लाह के नबी ने फरमाया अबू हुरैरा, मैंने कहा जी अल्लाह के रसूल, कुल तो मैंने कहा नाम या रसूल अल्लाह, कहा मा शानु, फरमाया क्या हुआ तुम्हें, कुल तो मैंने कहा कुंत बैना अज़हुरीना आप हमारे दरमियान थे, फकुम तो आप खड़े हो गए, फअबता अलैना आप ने हम पर ताखीर कर दी तशरीफ नहीं लाए, फखशीना अन तुक्ता अदूनना हमें ये डर हुआ कि कहीं हमारी गैर मौजूदगी में आपको तकलीफ ना पहुंचाई जाए, फजियाना तो हम जो है वो परेशान हो गए, फकुन तो अव्वलु मन फजिया और मैं सबसे पहला बंदा हूँ जो परेशान हुआ, बात ही तो हाद हाई था और मैं आया इस बाग में, फहतफज तो मैं समेटा अपने आप को सुकेरा जिस्म को, कमा यह तफिज सालबो जैसा कि लोमड़ी अपना जिस्म सुकेरती है, बहा उलाई नास वबाई और लोग मेरे पीछे हैं, तो कहा या अबा हुरैरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए अबू हुरैरा वा आतानी नालेही और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नालें मुझे दे दिए, फरमाया कि ये निशानी ले जो जूते मेरे, ये दहब बिना आले यहाँ आते ही नहीं, ये मेरे जूते ले जाओ
निशानी के तौर पर। फमन लफिया का जो भी तुम्हें मिले ना, मिम वराई हादल हाई थी इस बार दीवार के पीछे से, और यश हादू वो गवाही दे कि अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, ये है बेटा तर्जमतुल बाब के साथ मुनासबत मौजू के साथ, और वो गवाही दे यकीन के साथ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और कल्ब और मुस्तकिनम बिहा कल्ब, उसका दिल इसके साथ यकीन रखने वाला हो, फबशिर हु बिल जन्ना, उसे बशारत दे दो जन्नत की। फकाना अव्वल मन लकी तो उमर, सबसे पहली जो मेरी मुलाकात हुई वो हजरत उमर से हुई। फकाल मा हातान नालानी, फरमाया कि ये जूते कौन से हैं या अबा हुरैरा, फकुल तो हातान नहीं नाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अर्ज किया कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाल है। बासानी बिहिमा, अल्लाह के नबी ने मुझे भेजा है ये जूते देकर, कि मन लकी तू, मैं उसको निशानी दिखलाऊं कि मैं अपनी तरफ से ये बात नहीं कह रहा, कि मन लकी तू, जिससे भी मैं मिलूं यश हादू, और वो गवाही दे रहा हो कि अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मुस्तकीनम बिहा, उसको इस पर यकीन भी हो, कल्बुहु उसका दिल, बशरतुहु बिल जन्नत, उसको जन्नत की बशारत है। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं फ़ज़ारब उमर बैन सदैया, हज़रत उमर ने मारा मेरे सीने पर, फ़ख़ररतु लिस्ती, मैं अपनी पुश्त के बल गिर पड़ा, मेरे सीने पर थप्पड़ मारा, धक्का दिया, मैं नीचे गिर पड़ा। वाला इर्जिया या अबा हुरैरा, वापस लौट जाओ, फरजातु इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह के रसूल के पास आया, फअज हश्त बिल बुकाई, और मैंने जो है वो क्या किया, अल्लाह के नबी को परेशान कर दिया, यानी अल्लाह के नबी घबरा गए मेरे जो है वो रोने की वजह से। ठीक है, तो मैं लौटा, फाज हर्ष तू, मैं लौटा बिल बुकाई, रोने के साथ। ठीक है, वराकी बनी उमर, और मेरे पीछे हजरत उमर भी आ गए, वईदा हुआ आला, इसलिए वो मेरे पीछे पीछे आ रहे थे। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك يا ابا هريره, فرمایا کہ ابو هريره تمہیں کیا ہوا؟ قلت تو میں نے کہا لقيت عمر, حضرت عمر سے ملا, فاخبرته بالذي بعثني به, میں نے ان کو بتلایا جو آپ نے پیغام دے کے بھیجا تھا, تو فضرب بين صدري ضربا, تو اللہ کے نبی نے میرے سینے پر ایک جو ہے وہ ہاتھ مارا, حضرت عمر نے میرے سینے پر ہاتھ مارا, اے اللہ کے رسول हजरत उमर ने मेरे सीने पर हाथ मारा, खरल तो इस थी, मैं अपने पुश्त के बल गिर गया, और कहा कि इर्जी लौट जाओ, पीछे हजरत उमर भी थे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया या उमर, ऐ उमर, मा हमलका अला मा फअलता, ये जो तुमने अबू हुरैरा को धक्का दिया है ऐसा क्यों किया, वापस क्यों भेज दिया, मैंने तो इनको बशारा दे के भेजा था कि जो भी मिले और गवाही दे अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उसको जन्नत की खुशखबरी दे दो। فقال يا رسول الله, हजरत उमर ने अर्ज किया अल्लाह के रसूल, भी अभी अंत अब उम्मी, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो, अबास्ता अबा हुरैरा तबिन आलई का, आपने भेजा अबू हुरैरा को अपने जूतों के साथ, के मन ला किया या शहद अल्लाह, के जो भी मिले और गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मुस्तकिन बिहा कल्बु, और उसका दिल मुतमइन भी हो, तो बशीर हु बिल जन्ना, उसको जन्नत की बशारत दे दो, आपने ये बशारत दी है, भेजा आपने ऐसा कह के, तो लके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि ना, मैंने वाकईतन अबू हुरैरा को भेजा है। قال فلا تفعل, तो हजरत उमर ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल ऐसा ना कीजिए कि अगर लोगों में ये बात आम कर दी जाए कि सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, तो लोग तो इसी पे भरोसा कर लेंगे, नेक अमाल नहीं करेंगे। समझ आ गई है? फइन्नी अख्शा, मुझे डर है, अन यत्तकिलन्नासु, कि लोग भरोसा कर लेंगे अलैहा, इसी पर, फखल्लिहिम यामलून, ऐ अल्लाह के रसूल इनको छोड़ दें ये अमल करते जाए। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, اللہ کے رسول صلى الله عليه وسلم فرمایا کہ ٹھیک ہے پھر خلیہم, چھوڑ دو عمل کرتے جائیں۔ یہ سمجھ آگئی ہے؟ حدیث مبارکہ بتائیں, ہینڈ ریز کر کے بتائیں آگئی کہ نہیں۔
जी फातिमा रियासत, जी अस्मा फारूक, समझ आ गई बेटा? जी उस्ताद सब समझ आती है। अच्छा जी, चलिए जी, अगली हदीस कौन पढ़ेगा? ये तो आपने मुझसे पढ़वाई है। चलिए चलिए, अस्मा फारूक अगली सुनाए जी। फरिया शुएब, अपना कैमरा बंद करो बेटा, मेरा ख्याल। चले उम्मे फहद आगे सुनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अनासी, और रिवायत है अनस रजी अल्लाह अन्हु से, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला यखरुज मिनन नार, ने फरमाया कि निकाले जाएंगे मिनन नार आग से, मन काला, जिसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, के अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वकाना फी कल्बी मिनल खैरी, और उसके दिल में खैर वो, मा यजीमु शईरतन, जौ के बराबर, सुम्मा यखरुजु मिनन नारी, फिर निकाला जाएगा आग में से, मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, बकाना फी कल्बिही मिनल खैरी, और उसके दिल में खैर हो, मा यजरूना बुर्रतन, गेहूं के गंदम के दाने के बराबर, सुम्मा यखरुजु मिनन नारी, फिर फरमाया कि निकाला जाएगा आग में से, मन काला, जिसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, के अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वकाना फी कल्बिही मिनल खैरी, और उसके दिल में खैर हो, मा यज़िनु ज़र्रतिन, और उसके दिल में खैर हो जर्रा बराबर। सही, और जो के दाने के बराबर भी उसके दिल में नेकी हो। फरमाया कि उसके फिर उसके बाद जो है उन लोगों को निकाला जाएगा कि जिन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा और गंदम के दाने के बराबर उनके दिल में खैर है। फिर फरमाया कि उस शख्स को भी जहन्नुम से निकाल लिया जाएगा कि जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा और उसके दिल में जर्रे के बराबर भी नेकी हो। अनस सिंह, हजरत अनस रजी अल्लाह तआला से रिवायत है, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, युखरजु, निकाला जाएगा, मिन नारी, दोज़ख से, मन कौल ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, वकान फी कल्बिही, और हो उसके दिल में, मिन अल-खैरी, नेकी, मा यज़िनु, के जिसका वजन हो, शईरतन, जौ के बराबर, सुम्मा युखरजु मिन नार, फिर दोज़ख से निकाला जाएगा, मन कौल ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा, वकान फी कल्बिही मिन अल-खैरी, मा यज़िनु, बुर्रतन, और हो उसके दिल में नेकी, जिसका वजन जो है वो गंदम के बराबर हो, दाने के बराबर, सुम्मा युखरजु मिन नार, फिर निकाला जाएगा दोज़ख से, मन कौल ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा, वकान फी कल्बिही मिन अल-खैरी, और हो उसके दिल में नेकी, मा यज़िनु, जो के बराबर हो, बुर्रतन, समय के बराबर। अगली हदीस कौन पढ़ेगा? जी उम्मे फहद। जी उस्ताद जी, अस्सलाम वालेकुम। अन उमर बिन العاص, हजरत उमर बिन العاص से रिवायत है, काला फरमाया, लम्मा जाल अल्लाहुल इस्लामु फी कल्बी, जब अल्लाह ताला ने मेरे दिल में इस्लाम का ख्याल डाला, अतैतु नबीजु, मैं आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, फकुल्तु, बस मैंने कहा, अबसुत यमीन यमीना का, आप बुलंद करें अपना हाथ, फला भी बाजियो का, बस ना नहीं बुलंद किया उन्होंने,
فبسطا یمینہ بس پھیلایا انہوں نے اس کو دائیں جانب سے فقبضت بس میں نے پکڑا یدی ہاتھ فقالا بس کہا انہوں نے مالک یا عمر کیا ہے تمہیں اے عمر قلت میں نے کہا اردت ان اشتربت میں چاہتا ہوں یہ کہ میں ایک شرط لگاؤں قالا فرمایا آپ نے تشتربت ماذا کس چیز کی شرط لگانا چاہتے ہو آپ قلت میں نے کہا ان یغفر لی یہ کہ بخش دیا جائے مجھے قالا فرمایا انہوں نے اما علمت یا امرو کیا نہیں جانتے تم اے عمر ان الاسلام یہدیمو بے شک اسلام یہدیمو بے شک اسلام گرا دیتا ہے ما کانا قلبہ جو ہوتا ہے اس کے دل میں و ان الہجرتا اور ہجرت تہدیمو ہجرت بھی گرا دیتی ہے گناہوں کو ما کانا قلبہ جو ہوتا ہے اس کے دل میں و ان الحج اور بے شک حج بھی یہدیمو گناہوں کو گرا دیتا ہے ما کانا قلبہ جو ہوتے ہیں ان کے دل میں. جی حدیث مبارکہ سن لیں. انا عمرو بن عاص قال لما جعل اللہ الاسلام فی قلبی لما جب جعل کر دیا اللہ تعالی نے اسلام میرے دل میں اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کے نبی کے پاس آیا فقلت میں نے کہا ابسط بچھائیے یمینہ کا کھولیے پھیلائیے بڑھائیے یمینہ کا اپنے دائیں ہاتھ کو کس لیے کہ فلی ابا یو کہ اللہ میں کہ نبی میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں اپنا ہاتھ پھیلائیں. تو فبسط یمینہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دائیں ہاتھ پھیلایا فقبضت یدی تو میں نے اپنا ہاتھ جو ہے وہ کیا کر لیا کھینچ لیا. فقال ما لک یا عما تو میں کیا عما کیا ہوا پہلے کہہ رہے تھے ہاتھ بڑھاؤ اب آپ نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. فقلت میں نے کہا کہ ارد تو بیعت سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ انت اشتریتا کہ میں کچھ شرطیں لگاؤں آپ کے ساتھ. قال تشتریت ماذا تو میں کہ کیا شرط لگاؤ گے. قلت میں نے کہا کہ ان یغفر لی کہ اللہ کے نبی میں اس شرط پہ بیعت کرتا ہوں تو میری بخشش ہو جائے. قال اما علمت یا عمر ان الاسلام یهدی ما کان قبلہ اے عمر آپ کو پتا نہیں جب انسان مسلمان ہو تو اسلام گزشتہ کے پہلے کے گناہوں کو قلبہ نہیں بیٹا قبل ہے پہلے کے گناہ جو ہے وہ منہدم کر دیتا ہے ختم کر دیتا ہے. اسی طرح سے جب انسان مسلمان اللہ تعالیٰ کی خاطر ہجرت کرتا ہے تو ہجرت بھی پہلے گناہوں کو معاف کر دیتی ہے ختم کر دیتی ہے. ان الہجرت ہجرت تہدیمو منہدم کر دیتی ہے ما کان قبلہ جو پہلے کے گناہ تھے. وان الحج اور حج جو ہے یہدی وہ ختم کر دیتا ہے ما کان قبلہ جو اس سے پہلے کے گناہ ہوں. جی سمیہ اسلم آگے سناؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان ابی سعید الخدری حضرت ابو سعید حضرت سے روایت ہے انہ فرماتے ہیں کہ میں نے سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا اذا اسلم العبد جب کوئی بندہ اسلام قبول کرتا ہے فحسن اسلامہ اور اپنے اسلام کو اچھا کرتا ہے یکفر اللہ عنہ تو دور کر دیتے ہیں اللہ یا معاف فرما دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کل سیئات اس کے سارے گناہ کان ذلفہ جو اس نے پہلے کیے ہوتے ہیں وکان بعد ذالک اور اس کے بعد والے القصاص ان کا یہ بدلہ ہوتا ہے کہ الحسنت بعشر امثالہا کہ جو ایک نیکی کا بدلہ ہے وہ دس لے کر الی طرف سب ایمی آتی 700 تک چلا جاتا ہے لیکن یا اس سے بھی بڑھ جاتا ہے یعنی اس کے بعد جو وہ نیکی کرتا ہے تو ایک نیکی کا ثواب 10 سے لے کر 700 سے بڑھ جاتا ہے وسے یہ آتو اور ایک گناہ کا بمثلہ بدلہ جو ہے اس کے برابر ہی رہتا ہے الا سوائے اس کے کہ ان یتجاوز اللہ عنہا کہ اللہ تعالیٰ اس غلطی کو بھی یا اس گناہ کو اس سے بھی درگزر فرما دیں. نبی سعید بن الخدری حضرت ابی سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یقول فرماتے ہوئے
اذا اسلم العبد جب بندہ اسلام قبول کرے فحسن اسلامو اور اس کا اسلام اچھا ہو تو یکفر اللہ عنہ کل سیئات اللہ تعالیٰ اس کے ہر گناہ کو جو ہے وہ ختم کر دیتا ہے کان زل فہا وہ گناہ جو اس نے جو ہے وہ کیا کیے تھے وکان بعد ذالک القصاص اور پھر اس کے بعد پہلے گناہ تو معاف ہو گئے اس کے بعد کیا سلسلہ ہوتا ہے بدلے کا الحسنۃ بعشر امثالیہ ایک نیکی کا بدلہ 10 کے ساتھ اور یہ کہاں تک چلتا ہے الی سبعمائۃ ضعف 700 گنا بس سیئۃ بمثلیہ اور ایک گناہ کا بدلہ کتنا ہوتا ہے ایک گنا الا ان یتجاوز اللہ عنہا مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کیا کر دیں درگزر کر دیں جی آگے سنائیں سعدیہ جی جی السلام علیکم عن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم امرت ان اقاتل الناس حضرت عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا امرت ان اقاتل الناس کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں سے جنگ جاری رکھوں حتی یقولو جب تک کہ وہ قائل نہ ہو جائیں لا الہ الا اللہ کہے فمن قالہا پس جس نے کہا لا الہ الا اللہ فقد اسما منی بس اس نے بچا لیا مجھ سے مالہ اپنا مال و نفسہ اور اپنی جان الا بحق کی و حسابہ علی اللہ سوائے اس کے کہ اس کا جو حق ہے وہ اللہ کے ذمہ ہے یا اس کا حساب جو ہے وہ اللہ کے ذمہ ہے عن عمر حضرت عمر سے روایت ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امرت مجھے حکم ہوا ہے کہ ان اقاتل الناس کہ میں لوگوں سے جو ہے وہ کیا کروں قتال کروں مجھے قتال کا حکم ہوا ہے کہ حتیٰ کہ وہ کہیں گے لا الہ الا اللہ اور جو لا الہ الا اللہ پڑھ لے تو اس نے اپنا مال اپنی جان مجھ سے بچا لی اگر کافر ہوتا تو اس کا مال بھی مال غنیمت بن جانا تھا اس نے مارے جانا تھا لیکن جب وہ اسلام لے آیا تو اس نے اپنے مال کو اپنی جان کو جو ہے وہ کیا کر لیا مسلمانوں سے بچا لیا الا بحقہ اب بیٹا مسلمان کو قتل کرنا کب جائز ہے کہ جب اس نے ایسا کام کیا ہو کہ جو شریعت میں منع ہے مثلا اس نے ناحق کسی کو قتل کر دیا تو قصاصاً اس کو قتل کیا جائے گا یہ مرتد ہو گیا تو اس کو قتل کیا جائے گا ٹھیک ہے تو یہ مختلف صورتیں ہیں تو جس میں کسی مسلمان کو قتل کیا جاتا ہے گناہ کر لے بدکاری کر لے شادی شدہ جو ہے زنا کر لے تو پھر بھی اس کو قتل کیا جائے گا بحساب ہو اللہ فرمائے کہ اس کا حساب جو ہے وہ کس پر ہے اللہ تعالیٰ پر ہے باقی حساب ہو اللہ کا مطلب یہ ہے کہ بظاہر جب اس نے کلمہ پڑھ لیا تو مسلمان ہو گیا اب دل کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ہے اب اگر دل میں اس کے کھوٹ ہے تو اس کا وہ بدلہ اللہ خود ہی جو ہے اس سے نپٹیں گے بظاہر جس نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو اس نے جو ہے وہ کیا کر لیا اچھا جی بیٹا انشاءاللہ پھر جو ہے وہ ہفتے کو السلام علیکم